अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में ये एक बहुत बड़ा मसला है कि ऐसे हुनरमंद लोग जिन्हें हुनर तो आता है लेकिन उनके पास सर्टिफिकेट नहीं है, और ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जिनके पास सर्टिफिकेट तो है लेकिन तजुर्बा नहीं है। वो जब भी कभी अप्लाई करते हैं, जॉब के लिए जाते हैं, तो हर कंपनी बोलती है आपके पास कितना तजुर्बा है। अब जब तजुर्बा नहीं है तो वो उन्हें जॉब भी नहीं मिलती, तो भाई बंदा तजुर्बा हासिल करेगा कहाँ से? एक ऐसे इनिशिएटिव जो है वो जर्मन कॉन्सुलेट के थ्रू, GIZ जो जर्मन की एक NGO है, ऑर्गेनाइजेशन है, उसके तवज्जुह से आबाद के तामुन से एक ऐसा ही मौका फराहम किया गया है ऐसे इंजीनियर्स को कि जिनके पास डिग्री है लेकिन अमली तजुर्बा नहीं है। आबाद के साथ मिलकर उन्हें कंस्ट्रक्शन साइट्स पर ले जाकर एक उन्हें तजुर्बा दिया गया है, और उसका पहला जो बैच है वो पास आउट हो गया है 37 स्टूडेंट्स का। आबाद हाउस में उसकी एक तकरीब हुई है, उस तकरीब का हवाला आपको बताते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आबाद के साबिक चेयरमैन जनाब फयाज इलियास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे बात करते हैं। जी फयाज भाई, आज के इस प्रोग्राम के हवाले से बताइए, और ये इनिशिएटिव, इसका आइडिया कैसे आया? बेसिकली आबाद ने इसमें इन्वॉल्व होकर कैसे किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो देखिए, आज का ये इवेंट जो है, इसका इनिशिएटिव पिछले साल लिया गया। आई वाज सर्विंग एज द चेयरमैन आबाद हुई, और हमारे पास थ्रू GIZ और आबाद ने मिलकर एक इनिशिएटिव लिया कि इन तमाम जो स्टूडेंट्स जो पास आउट होते हैं अपनी कॉलेजेस से, डिप्लोमा होल्डर्स, इनको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस देना हो, तो उसके लिए तमाम हमारे बिल्डर्स हैं उनको इन्फॉर्म किया गया कि वो पार्टिसिपेट करें और तो वहाँ पे वो ट्रेनिंग दें अपनी साइट्स पे, और उनको ये बताएं कि एजुकेशन जो थ्योरेटिकल जो उन्होंने एजुकेशन ली है, तो प्रैक्टिकल साइट किस तरह से। तो इसको ये आगे आने वाले वक्तों में ये 370 से बढ़ के ये 370 भी होंगे और 1000 से भी ज्यादा होंगे। तो वी आर होपिंग फॉर द गुड, एंड वी हैड अ गुड डिस्कशन विद द कॉन्सल जनरल जर्मनी कि हम आगे फर्दर भी प्रोजेक्ट्स होंगे वो मिल के करेंगे, और साथ साथ एक कलेक्टिवली और एज अ टीम वर्क इंशाल्लाह इस पे काम किया जाएगा इसमें। थैंक यू। थैंक यू। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शर्जील मलिक साहब, हम उनसे बात करते हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। शर्जील साहब बताइएगा, अपने प्रोजेक्ट के बारे में भी थोड़ा बता दें, और आपने कितने लोगों को ट्रेन किया? GIZ का प्रोजेक्ट है जिसका नाम है बिल्ड फॉर स्किल्स। ये एक ग्लोबल प्रोजेक्ट है जिसके अंदर हम वर्क प्लेस बेस्ड ट्रेनिंग को प्रमोट करते हैं। आबाद के साथ हमने एक सेरेमनी की जो सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी है, और उसका मकसद ये है कि आबाद पाकिस्तान की लार्जेस्ट एसोसिएशन है, और बिल्ड फॉर स्किल उनके जरिए ये मैसेज देना चाहता है कि वर्क प्लेस बेस्ड ट्रेनिंग बहुत जरूरी है TVET ग्रेजुएट्स के लिए। Look here. Yes, sir. कौंसल जनरल मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं।
Hello, Mr. Consuelo, welcome here. Thank you very much. Thank you. Yes, Would you like to exactly. please tell us? Well, it's an honor for me to be here today. First step of the German Development Corporation together with ABAD, the Association of Builders and Developers. Um, our push is to bring skills into the Pakistani society. The great wealth of Pakistan is the large number of youths that you have every year, but you have millions of youths, but they are like raw material. They're like raw diamonds, and raw diamonds are not very good to look at and not very good to handle. You need to train them. Like you need to cut the diamonds, craft them, and make them shine. This is what we do with training. And our German approach of training that has served us so well, that we are a very successful country in the world, is that you train people not only in their brains, and others you do not only train their hands, but you train always both together. Somebody who needs to work with the hands needs to employ the brain as well. And somebody who has a good brain, has all the certificates, needs to understand how work really goes, needs to be able to handle a shovel or grasp the screwdriver or something. This is the typical technical vocational education and training, the dual education. And GIZ has done a good job together with ABAD to start this in a first way now here in this sector, as we've done it in Sindh, Balochistan, and other provinces, in many other sectors. GIZ is very active in dual education, and we try to advance, by this example, the training of the youth in Pakistan so that your youth is your future, is your capital, is your gain, is the success of this country. Thank you. हमारे साथ आबाद के एक और रहनुमा जनाब महमूद टब्बा साहब मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। महमूद साहब, आपने सेरेमनी भी माशाल्लाह बड़ी अच्छी कंडक्ट की और आप उसको कर रहे थे, इसकी सिग्निफिकेंस के हिसाब से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, थैंक यू वेरी मच फॉर द अप्रिसिएशन। देखिए, इस किस्म की जो एक्टिविटी है ये हमारे यूथ के लिए, हमारे मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें जो हमारा आबाद का जो कॉन्सेप्ट है वो स्किल पाकिस्तान, यानी कि हमें अपने यूथ को स्किल्ड करना, ताकि वो अपने पैरों पे खड़ी होकर अपना रोज़गार कमा सके। उन्हें किसी की मतलब ज़रूरत ना हो, वो अपने इतना होनहार हो, इतना स्किल्ड हो कि वो कहीं भी खड़ा होकर अपने लिए रोज़गार कमाना उसके लिए डिफ़िकल्ट ना हो। दूसरी, उसके अंदर ये सेंस हो कि मतलब यानी कि ये हमारा जो कंट्री है और उसके लिए हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। तो सेल्फ रिस्पेक्ट, रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड यूथ डेवलपमेंट, ये वो चीज़ें हैं जिस पे हमारा फोकस है। हमारे साथ आबाद साउथ रीजन के चेयरमैन सुफियान आडिया साहब मौजूद हैं, हम उनसे मज़ीद बात करते हैं। जी सुफियान साहब, आप आज के इस प्रोग्राम के हवाले से क्या कहते हैं, कितना ज़रूरी है ये? बेइंतहा ज़रूरी है। ये जो आज जो ट्रेनिंग प्रोग्राम किया है, ये जो हमारी पाकिस्तान में जो यूथ है 55% के अबव है, और ये यूथ के लिए जब तक ट्रेनिंग प्रोग्राम्स नहीं होंगे ना, इनको आगे जॉब अवेयरनेस नहीं मिलेगी, अच्छी पेज नहीं मिलेगी। ये लोअर मिडिल क्लास से मिडिल क्लास में नहीं आ सकेंगे। ये इकोनॉमी की इंजन है, ये ड्राइविंग फोर्स है, और यही यूथ हमारी जो बाहर मिडल ईस्ट जाती है, अक्रॉस पाकिस्तान, मुल्क से बाहर जब जाएगी, अगर ये ट्रेंड लोग होंगे तो उनको अच्छी सैलरी, अच्छी वेजेस मिलेंगी, अच्छे तरह मुबादला अर्न करके ला सकेंगे। अभी जिस तरह पाकिस्तान में फॉर द फर्स्ट टाइम $3 बिलियन की रेमिटेंस आई है, ये कैसे आई है? ये वही पाकिस्तान का जो टैलेंट है जो बाहर जाके सर्व कर रहा है। आबाद के एक और रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। आप क्या कहेंगे आज के इस प्रोग्राम के हवाले से, नौजवानों के लिए कितना ज़रूरी है? नहीं, अच्छा प्रोग्राम है ये ट्रेनिंग सेक्शन, और फिर इनको जो फाइनेंस का मसला है वो भी हल होना चाहिए। साथ साथ जो नए स्टूडेंट आ रहे हैं तो नए स्टूडेंट की ट्रेनिंग होनी चाहिए। लेकिन मैं साथ में एक बात और कहूँगा कि जर्मन कौंसलेट इतना इन्वॉल्व है इस काम के अंदर, तो उससे आबाद को टेक्नोलॉजी पे बात करनी चाहिए उससे, क्योंकि जर्मन इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा कंस्ट्रक्शन में बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं। उनके पास ह्यूज एक्सपीरियंस है और उनके पास ह्यूज टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं। तो आबाद को उसके ऊपर बात करनी चाहिए, जर्मन से कॉन्ट्रैक्ट साइन करना चाहिए, एमयू साइन करना चाहिए कि वहाँ जाके वो टेक्नोलॉजी देखे और अपने मुल्क में लेके आए, तो हमारी जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है और बूम करे, और जो प्रोडक्ट हम 2 साल, 5 साल, 10 साल में बनाते हैं, तो वो मिनिमम टाइम के अंदर 1 साल, 1.5 साल में बने वो प्रोडक्ट, तो फायदा है ना इसका। तो अगर हम इन बच्चों के लिए तो अच्छा है, ये ट्रेन कर रहे हैं, अच्छी जॉब इनको मिल जाएगी, लेकिन साथ साथ बिल्डर कम्युनिटी को भी इसका बेनिफिट मिलना चाहिए। प्रोजेक्ट में सरगर्म किरदार अदा करने वाले और जैसे कि तकरीबन बताइए कि इसका इनिशिएटिव लेने वाले दानिश बिन रऊफ हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे मज़ीद जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम दानिश, क्या बताएंगे इस प्रोजेक्ट के बारे
دیکھیں اس پروجیکٹ کے بارے میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ پاکستان کی یوتھ اور خاص کر کراچی میں انیشیٹو ہوا ہے، تو کراچی کی یوتھ کے لیے یہ بہت ایک اچھا موقع ہے۔ جو اسٹوڈنٹس میٹرک کے بعد اپنی ایجوکیشن کنٹینیو نہیں کر پاتے، تو ان کے لیے یہ ہے کہ وہ آن سائٹ فزیکل ٹریننگ حاصل کریں، 3 مہینے کی ٹریننگ کریں اور ٹریننگ سرٹیفکیشن کریں اور اس پہ جاب لیں۔ دنیا اب چینج ہوتی جا رہی ہے، جس طرح ڈگری جن کے پاس ڈگری ہوتی ہے ان کے پاس اسکلز نہیں ہوتی، جن کے پاس اسکلز ہوتی ہے ان کے پاس ڈگری نہیں ہوتی۔ تو یہ ایک ایسا پروگرام جرمن کونسلیٹ نے وتھ کولابریشن GIZ کے ساتھ اسٹارٹ کیا اور آباد کو اس کا موقع دیا کہ اس کی ایگزیکیوشن آباد کرے۔ آباد کی طرف سے یہ میں اپنی خوش قسمتی سمجھتا ہوں کہ مجھے موقع ملا کہ میں نے اتنے سارے لوگوں کو اسٹوڈنٹس کو سب کو انگیج کر کے اور اس پروگرام کی ایگزیکیوشن کری کہ وہ بچے جن کے پاس نہ ڈگری ہے نہ جاب ہے، ان کو ایک پیڈ سائٹ ٹریننگ مل جائے 3 مہینے کی پیڈ ٹریننگ کے بعد، اور وہ پھر پیڈ ٹریننگ میں اگر وہ سکسیزفلی جس بلڈر کے پاس بھی کسی سائٹ پہ ٹریننگ کرتے ہیں، سائٹ سپرویژن کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہی ان کو جاب مل جاتی ہے۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہوا، میری اپنی بلڈنگس کے اوپر 4 لوگوں نے اسٹوڈنٹس نے ٹریننگ کری تھی، جس میں سے 2 نے آفٹر ٹریننگ کے بعد میں نے ان کو جاب پہ ہائر کر لیا، جو سکسیزفلی جن پہ مجھے پوٹینشیل کرنٹ نظر آیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہتری ہے، اور اسٹوڈنٹس کو جن کے پاس بھی ڈگری نہیں ہے ان کو نیفٹیک، جرمن کونسلیٹ اور GIZ کی ویب سائٹ پہ کنٹینیوس دیکھنا چاہیے اور اس پروگرام میں آنا چاہیے۔ اور اب بات کرتے ہیں ان نوجوانوں سے جنہوں نے ٹریننگ لی ہے اور جو فرسٹ بیچ ہے وہ انہوں نے مکمل کیا ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم، کیا نام ہے آپ کا؟ السلام، میرا نام کیلاش کمار ہے۔ اچھا کیلاش، بتائیے اس کورس کے بارے میں کیا سیکھنے کا موقع ملا؟ یہ ہے کہ ہم جیسے نیو جنریشن جو انجینئر ہیں انہوں کو ہمیں سیکھنے کا بہت جو ہے ہمیں کانفیڈینشن ملا، ویسے کہ مطلب جیسے کہ ہم ہر وقت یہی فیل کرتے تھے کہ ہم نے جو DA کر رہا ہے انجینئرنگ کی ہے اس سے کیا فائدہ ہے، مطلب کیوں فائدہ، مطلب سارے لڑکے ایسے ہی بیٹھتے، لیکن میں ان لڑکوں کو، ان دوستوں کو، ان اسٹوڈنٹ کو یہی بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ایسے کورس کر کے اور اپنی جو ہے انگیج اسکل کو بڑھا کے ڈیولپ کر کے اور ایسے جو سیمینار ہو انہوں کے اندر جوائن ہو جا کر، تاکہ اس سے جو ہے اپنے کو ایک جو ہے انٹری میں ہوتی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ ایسے مواقع سے ہمیں یہ فائدہ ملتا ہے، اپنی اسکل ڈیولپ ہوتی ہے، اور یہی ایک موقع ہوتا ہے، یہی پلیٹ فارم ہوتا ہے جس سے ہم آگے نکل سکتے ہیں، کیونکہ ایک تو پور ہیں ہم لوگ، اور دوسری بات یہ ہے کہ اسٹرگل کر کے ہی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، اتنے ریچ ہے نہیں کہ ڈائریکٹ جو ٹاپ پہ چاہ سکیں، لیکن ہم انشاءاللہ یہی کوشش کرتے ہیں کہ ہارڈ ورک کر کے، محنت کر کے اپنے کنٹری کو ایک ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارا یہی خواب ہے، نیو جنریشن نیو انجینئر کا یہی ہمارا ایک خواب ہے کہ ہماری کنٹری جیسے دبئی ہے، UAE ہے، مطلب دوسرے بہت امن ہے، ہمارا یہی خواب ہے کہ ہم اس کنٹری کو بھی جو ہے اوپر لے جائیں، اور ایک دنیا کے اندر ایک ہمارا ملک جو ہے ہمیشہ زندہ رہے، ایک پاکستان جیسے ہمارا ہے، تو ہمارا یہی خواہش ہے کہ ہم ہمیشہ پائندہ رہیں۔ تھینک یو سر۔ کیا سوچتے ہیں؟ جی بالکل، جیسے ہم نے ابھی DE وغیرہ کمپلیٹ کیا تھا، اس کے بعد یہ تو ہم نے فیلڈ میں مطلب کالج لائف میں ہم نے پڑھا، یہ دیکھا چیزیں، یہ چیزیں تھی جو بھی ہم نے تھیوریٹیکل چیزیں پڑھی تھی، ہم کو پتہ نہیں تھا کہ فیلڈ میں کیا چیزیں ہوتی ہیں۔ ہم فیلڈ میں گئے، وہاں جیسے انہوں نے ہمیں انٹرنشپ وغیرہ دی، ہم نے 45 ڈیز ہم نے گزارے، اس میں دیکھا جو چیز ہم پڑھ کر آئے تھے ہم کو پتہ نہیں تھا وہ چیزیں کیا کیا ہیں۔ تھیوریٹیکلی ہم جو پڑھ تو آئے تھے لیکن ہم کو پریکٹیکلی ان چیزوں کا پتہ نہیں تھا۔ ہم ان فیلڈ میں گئے، ان چیزوں کو دیکھا، پراپر وے سے دیکھا کیسے کام ہوتا ہے، کیسے کام کیا جاتا ہے، اگر کوئی چیز بتا رہے ہیں کہ یہ چیز ہے، اس کا پھر پرپز کیا ہے، اس کو دیکھا یہ کام کرتی کیا ہے، اس کا کیا پرپز ہے، یہ کیسے چیز ہوتی ہے، یہ کیسے کام کیا جائے، یہ کیسے ہوتا ہے، ساری چیزیں ان چیزوں کو ہم نے دیکھا، وہاں پہ فیلڈ میں رہ کے ہم کو پتہ چلا، اور بیہیویئر کام کروانا ہر چیز ہمیں فیلڈ میں جا کے پتہ چلی۔ اور اس کے علاوہ یہ ہماری یہاں پہ مطلب بڑی خوش نصیبی ہے کہ انہوں نے ہمیں ہائر کیا، 50 بندے انہوں نے وہاں پہ ہمیں انٹرویو کے لیے آئے تھے، جس میں 7 بندے سلیکٹ ہوئے تھے ہمارے کالج کے، وہ جو ٹاپ 7 بندے جو آئے تھے ان میں سے انہوں نے ڈسٹریبیوٹ کیا، الگ الگ اداروں میں، الگ الگ کمپنیز میں انہوں نے بھیجا۔ وہاں سے جو بندے اب سلیکٹ ہو کر آئے ہیں انہوں نے بہت بندے ہی مطلب اسٹوڈنٹس ہیں وہ جو بتا رہے ہیں کہ ہم نے یہ بھی سیکھا، یہ بھی سیکھا، یہ بھی سیکھا، یہ بھی سیکھا، اور اس سے پہلے ہم دیکھ رہے تھے ان جو بچے تھے ان کو واقعی میں کچھ نہیں آتا تھا، حالانکہ وہ پڑھ تو آتے تھے، ڈگری میں پاس بھی کر کے آتے تھے، 3 GB 2 GB وہ لے کر بھی آتے تھے، 4 GB بھی لے کر آتے تھے، لیکن ان کو پریکٹیکلی ان کو پتہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ چیز اگر کوئی پوچھتا بھی صحیح تو یہ چیز کیا ہے، وہ بتا دیتے تھے کوئی ہمیں اس کا یہ چیز یہ پرپز ہے، اگر وہ تھیوریٹیکل لے کر آ جاتے پریکٹیکل ان کو دکھاتے، بولو یہ چیز ہے، یہ چیز کیا ہے، ان کو پتہ نہیں، بولو یہ چیز میں تو اس کو جانتا نہیں ہوں، کیوں تو ان کو پریکٹیکلی پتہ نہیں ہوتا تھا ان چیز کا، تو یہ چیز کیا چیز ہو سکتی ہے۔
کہ تو پڑھ کے آتے ہیں, نام کا تو پتہ ہوتا ہے, لیکن جب تک وہ بندہ وہ دیکھے گا نہیں, سیکھے گا نہیں, تو اس کو پتہ نہیں چلے گا. اسی وجہ سے تو ہم بہت شکر گزار ہیں آباد والوں کے, جنہوں نے ہمیں ہائر کیا, انٹرنشپ کا دیا اور پے بھی دی, اور تھینک فل.